मैं अपनी बाजी को मिलने गई थी मदरसे में। तुम क्या लगते हो इनके, क्या जरूरत है तुम्हारी इधर आए हो? तुम जानते नहीं हो मैं आसमा पठानी हूँ। जब बचाई है तो आसमा ने उस जमील एएसआई का गिरेबान पकड़ लिया। बच्चे भी ले ले, इदारा भी ले ले, घर भी ले ले, मैं सारी जिंदगी के लिए मेन से नीचे नहीं उतरूंगा। मेरे साहब जो ससुर थे उन्होंने मेरे नाम स्टाम्प किया हुआ है, लेकिन एक औरत मुनीरा नामी, और पाँव के ऊपर मैंने अपना रुमाल उतारा रख दिया और उसके सामने जमीन पर बैठकर मैंने हाथ बांधे। पहले भी आई हैं, लेकिन इस दफा तो ये असले के साथ आई है। उन्होंने उनकी उम्र की कानपट्टी पे पिस्टल रख दिया दो लड़कों ने। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ट्रेंडिंग टुडे के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मलिक साहब। जी नाज़रीन, सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल होती है जिसके अंदर पंजाब पुलिस के सब इंस्पेक्टर एक खतून पर तशद्दुद कर रहे हैं। पुलिस ने ये मौका इख्तियार किया कि जी ये कि ख़वातीन एक मदरसे के ऊपर कब्ज़ा कर रही हैं। पुलिस कब्ज़ा लेकर जिनके हवाले किया वो शख्स मेरे साथ मौजूद हैं। आइए उनसे बात करते हैं कि असल माजरा क्या है और पुलिस ने उनका तो साथ दिया और औरतों के साथ क्यों इस तरह का सलूक किया, और इनके पास कौन से सबूत हैं जिसकी बिना पर ये इस चीज़ का दावा करते हैं कि ये इनकी जगह है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर, आपका नाम क्या है? मेरा नाम हाफिज़ मोहम्मद अकरम है। सर, आप किस बुनियाद पे कह रहे हैं कि ये जगह आपकी है, ये मदरसे की, कि आपके पास होल्ड है? मेरे पास मेरे साहब जो ससुर थे उन्होंने मेरे नाम स्टाम्प किया हुआ है, जिसकी वजह से मैंने इदारे को रजिस्ट्रेशन करवाया और रजिस्ट्रेशन में भी मैं मोहतमिम नाज़िम हूँ, और उस वजह से मैं इस इदारे का ज़िम्मेदार और 30 साल से हूँ, और अहले महल्ला को भी इस बात का इल्म है, और रजिस्ट्रेशन दफ्तर में इश्तियाक साहब भी इस बात को जानते हैं। जब हमारा मामला बना, मेरी साहब का बेगम वहाँ पे दफ्तर में गई, रजिस्ट्रेशन दफ्तर में, उन्होंने कहा कि ये मेरे बाप की है, मैंने खुला ले लिया, ये किया वो किया। लेकिन जब ये बातें हुई तो इश्तियाक साहब ने मुझे कॉल की, कहने लगे कि आपके पास आप आएँ इधर एक दफ्तर। मैं दफ्तर में गया, उन्होंने मुझे सारी बात बयान की। कहने लगे कि आपके पास कोई सबूत है बतौर मोहतमिम नाज़िम का तो ठीक है, अगर नहीं तो हम आप गवर्नमेंट पुलिस को साथ लेके उस औरत को कब्ज़ा लेके देंगे, आपको बाहर निकालेंगे। मैंने उनसे कहा कि सर मेरे पास एक स्टाम्प है। कहने लगे वो आप दिखाएं। मैं वो स्टाम्प इश्तियाक साहब के पास दफ्तर में ले गया। जब उनको पेश किया तो उन्होंने पढ़ने के बाद कहा कि ठीक है कर सब, रूल के मुताबिक आप उस इदारे के ज़िम्मेदार और मोहतमिम नाज़िम हैं, आपको कोई भी नहीं निकाल सकता। सर, वो जो उन्होंने जो स्टाम्प पेपर जो उन ख़वातीन के पास है उसके ऊपर उनका कहना है कि किसी गवाह के साइन सिग्नेचर वगैरह कुछ नहीं है। तो आसमा पठानी है जो कब्ज़ा ग्रुप में शामिल है। कब्ज़ा के लिए आई थी ये औरत, पहली दफ़ा मैंने पहले भी आई हैं, लेकिन इस दफ़ा तो ये असले के साथ आई है और आकर बच्चियों के गले भी दबाएं। जब मैं आपको सारा वाक़या बयान करता हूँ कैसे मामला हुआ है। कैसे वो औरतें ही आई थी या उनके साथ मर्द हज़रात भी शामिल थे? कि अकेली की जिस तरह बताया जा रहा है कि 12 औरतें 12 ख़वातीन शामिल थीं कि जब वो कब्ज़ा करने आई हैं, तो उनके साथ मर्द भी थे या अकेली ख़वातीन ही आई थी? जब मैं बेटे का निकाह करने के लिए मंडी उस्मान वाला में गया हुआ था तो वो औरतें आई हैं, साथ उनके मर्द भी थे, कुछ उनके साथ थे और कुछ इस गली की साइड पे थे, कुछ दूसरी साइड पे थे और कुछ शैलर में खड़े थे। उन लोगों के पास वदान था जो बड़े वाला लोहे का होता है। उन्होंने लकड़ी वाले दरवाजे को मारा और तोड़ के अंदर दाखिल हो गई। वहाँ से जो मेरी वाइफ के लिए इस्तेमाल होता है दरवाज़ा, इदारे में आने के लिए, मदरसे में आने के लिए, उस दरवाजे को ताला लगा हुआ था, फिर उन्होंने वो तोड़ा। आप देख सकते हैं वो तोड़ा, तोड़ने के बाद इंटर हुई, वो अंदर दाखिल हुए। अंदर दाखिल होने के बाद उन्होंने उनकी उम्र की कानपट्टी पे पिस्टल रख दिया दो लड़कों ने। एक ने डंडों से मारना शुरू कर दिया। जब डंडों से मारना शुरू कर दिया, उसकी चीखों पुकार पर उसकी बेटी इधर पड़ती हैं। उसकी बेटी ने जब आवाज़ सुनी दौड़ के आई तो वो आसमान पठानी ने, जो शबीर डोगर गैस के महकमे में मुलाजिम है, उसकी बीवी ने उसके ऐसे गर्दन दबा दी। जब बचाई है तो आसमान ने उस जमील एएसआई का गिरेबान पकड़ लिया। तुम क्या लगते हो इनके, क्या जरूरत है तुम्हारी इधर आए हो? तुम जानते नहीं हो मैं आसमा पठानी हूँ, शबीर डोगर जो गैस के महकमे में मुलाजिम है, मैं उसकी बीवी हूँ। आगे से तरह तरह की बदतमीजी और गलत अल्फाज इस्तेमाल शुरू कर दिए। जब यह काम शुरू कर दिया उसने फिर कहा कि तुम यहाँ से निकल जाओ। अब तुमने पहले भी 2 दफ़ा हमला किया है, लेकिन एक औरत मुनीरा नामी जो जोइयाँ गांव से है, और उसके दाखिल होने के बाद मेरी बीवी के साथ उसका तोहफे तहफ़ में मामलात, यहाँ तक कि मैंने उसको रोकना शुरू कर दिया। जो ऐसे मामलात थे जो मैं नाकाबिले बयान है, मैं बयान नहीं कर सकता,
میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں. میں نے جب اس کو روکا لیکن اس نے کہا کہ میں اس کو چھوڑ سکتی ہوں, اس کو چھوڑ سکتی ہوں, اس کو آپ کو چھوڑ سکتی ہوں, اس کو نہیں چھوڑوں گی. اس دن میں اپنی باجی کو ملنے گئی تھی مدرسے میں, اور بس اچانک ہم پہ حملہ ہوا ہے, دروازہ توڑا ہے, کچھ غنڈے آئے ہیں جس میں ایک اشرف کباڑیا ہے, ایک اجاز باجوہ ہے اور کچھ اور آدمی ان کے ساتھ تھے, اور یہ اکرم مولوی بھی تھا. میں اپنی باجی سے ملنے گئی ہوں, ہم ادھر سب بیٹھے ہوئے تھے, آرام سے ہم باتیں کر رہے تھے مدرسے کے احاطے میں. اتنے میں زور زور سے دروازہ کھڑکا ہے, اتنے زور زور سے کہ جیسے نا کوئی ان پہ پتھر اور ہتھوڑے مار رہا ہے. کے علاوہ کہ اور لوگ بھی شامل تھے جو آپ کو باہر نکلوا نکال رہے تھے؟ اس کے کہنے پہ یہ سب کچھ میرے ساتھ ہوا ہے. پولیس نے مجھ پہ حملہ کیا ہے, پولیس نے مجھے نوچا ہے. وہ جب آئی ہے پولیس اندر احاطے میں نے ان کے جب دیکھا ہے کہ یہ تو وحشی ہیں, وہ ساتھ میں سارے اکرم بھی تھا, مولوی اکرم بھی تھا, اشرف کباڑیا بھی تھا. آپ کی بیوی اور جو اسما کا آپ نام لے رہے ہیں پٹھانی کا, اس کا دعویٰ ہے کہ جی کہ وہاں پہ جو سب انسپیکٹر جمیل کے سامنے آپ نے کھڑے ہو کے کہا ہے کہ جی میرا یہ 50,000 آج حلال ہوا ہے. وہ یہ بات سچ ہے کہ آپ نے ان کو 50,000 رشوت دی ہوئی تھی؟ ان کا کہنا ہے کہ جی 50,000 رشوت دے کے پھر اس نے قبضہ کروایا. میں نے کسی کو 1 روپیہ بھی نہیں دیا, اور کوئی مجھے ثابت کر دے تو جو جرم ہوگا میں قبول کروں گا. میں نے لعنت ہے اس آدمی پہ جس نے جھوٹ بولنا ہے. میں نے 1 روپیہ بھی کسی پولیس والے کو ادھر نہیں دیا, کیونکہ پہلے بھی اس نے حملہ کیا تھا 19 کو, فروری کی 19 تاریخ کو حملہ کیا تھا, 19-20 کو اس نے حملہ کیا ہے 35 خواتین کے ساتھ خدیجہ نے, اور ان عورتوں نے آ کر اور پاؤں کے اوپر میں نے اپنا رومال اتارا رکھ دیا, اور اس کے سامنے زمین پر بیٹھ کر میں نے ہاتھ باندھے. میں نے کہا خدا را بچے بھی لے لے, ادارہ بھی لے لے, گھر بھی لے لے, میں ساری زندگی کے لیے مین سے نیچے نہیں اتروں گا, لیکن خدا را ہاتھ باندھ کے تجھے کہتا ہوں کہ تو اس عورت منیرہ کو چھوڑ دے. اس نے آگے سے مجھے جواب دیا کہ کہنے لگی کہ یہ کون سی تو نے بات کر دی, میں ساری دنیا چھوڑنے کے لیے تیار ہوں لیکن اس کو نہیں چھوڑوں گا. حملہ کرنے کے بعد میں اکیلا تھا اندر, جب انٹر ہوا ہوں تو ان عورتوں نے مجھے مارا ہے. وہ منیرہ جس کی وجہ سے میرا گھر تباہ و برباد ہوا ہے, اس منیرہ نے مجھے گیس والا پیلے رنگ کا پیپ تھا, بہت زیادہ مارے ہیں, جس کی وجہ سے مجھے نشان تھے, بالکل جلد کالی سیاہ تھی, میرے بیٹوں نے بھی دیکھی, اور عورتوں نے مجھے چکیاں بھی کاٹی ہیں, یہ نشان میرے بازو پہ موجود ہے. یہ آپ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے حکم بیان دے سکتے ہیں؟ میں کہہ سکتا ہوں, ہاں, قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کہہ سکتا ہوں کہ اس کے باپ نے مجھے اسٹامپ کر کے دیا, اور میں نے خود یہ ادارہ رجسٹریشن کروایا, اور اس میں محسن ناظم ہوں. میں اور میرے سارے بھائی رمضان سے امی کو ملنے گئے تھے, اور میں سب سے پہلے میرا بڑا بھائی میری ماں قدم میں بیٹھا تھا. اس نے کہا ماں ہم سب کو تیرا پیار چاہیے, سر ہمارے پاس آ جا. اس نے کہا چاہے آپ کے 6 بیٹوں کے جنازے پڑے ہونا ایک لائن میں تو میں ان کے اوپر سے قدم دے کے گزر جاؤں گا, اور میں اس اور کے پاس چلی جاؤں گی. میرے باپ کے کاندھے کے اوپر پسٹل رکھا ہے, اور ایک آدمی نے میرے باپ کو ڈنڈے کے ساتھ مارا ہے, اور ہم بچیاں اوپر پڑ رہی تھی, ہم نے آواز سنی ہے اور چیخاں پکارنا شروع کر دیا ہے. میں نیچے اپنے باپ کو باہر چھڑانے کے لیے آئی ہوں, اور اس آسما عورت نے میرا گلا دبا لیا ہے, آسما پٹھانی, اور ہم سب بچیوں کو بہت زیادہ مارا ہے اور ہمارے ساتھ ظلم بھی کیا ہے. میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ان سب عورتوں کو سزا دینی چاہیے. جی میرے ساتھ اس وقت اشرف کباڑیا, جن کو خواتین نے ایک بہت زیادہ نامزد کیا ہے کہ یہ قبضہ گروپ ہے, ان کو پورے اہل محلے میں بالکل منشیات گروپ کے نام سے جانا جاتا ہے, اور قبضہ کرانے میں ان کا سب سے بڑا ہاتھ ہے. آئیں ان سے بات کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ کیا واقعی ایسے ہے. جی السلام جناب, میں اتنے آیا اتنے 200 بندہ کھڑا باہر, ٹھیک ہے, میں آ کے باہر جس ویلے میں کھلو گیا, بیبیاں تے بندے اندر بڑے نے, 15-20 بندے اتنے کھڑے. اے پٹھانی جی آسما بیبی اے اندر, ٹھیک ہے, 20 تاریخ نو بھی 19 تاریخ اے قبضہ کرن بھی آیا, ٹھیک ہے. میں نال ہاں, میں انشاءاللہ ایماندار بندہ, میں انصاف دے نال ہاں, میں ظالماں دے خلاف ہاں, جہاں ظالم بندہ ہے وہ میں خلاف ہاں. اے پورا محلہ کھڑا ہے, اے پورا محلہ دسے کیا وجہ کیا ہے کہ صرف آپ پہ نام لیا جا رہا ہے, باقی محلے داروں کا 5-6 باری قبضہ کیا بیبی نے آ کے. جی ناظرین, آج ہم کھڑیاں خاص پہ موجود تھے
जहाँ पर एक वीडियो जो सोशल मीडिया पर वायरल हुई, तमाम मीडिया चैनल्स ने तस्वीर का एक रुख दिखाने की कोशिश की। हमने आपको तमाम हक़ाइक़ से आगाह करने की कोशिश की कि असल हकीकत क्या है। अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।